अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वअक़्तम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन व नाज़रीन इकराम, तजवीद व क़िरात के इस कोर्स में आपका इस्तक़बाल किया जाता है और इंशाअल्लाह ताला हमेशा की तरह इसमें तजवीद व क़िरात के क़वाइद, उसकी इफ़ादियत के बारे में बताया जाएगा। जैसा कि कुरान शरीफ में अल्लाह ताला का इरशाद है, वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, यानी कुरान को तरतील से पढ़ा करो। तो इसके 12 पहले के दुरुस में भी इसकी तलक़ीन दी गई है और हम इसी जो है मकसद से जमा हुए हैं कि हमको जो है तजवीद व क़िरात के बारे में मालूमात हों और इसका इल्म जो है सीखें और सिखाएं। अल्लाह ताला का कुरान शरीफ में सूरह बक़रा में इरशाद किया जाता है, इरशाद बारी आया है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यतलूनहु हक़्क़ तिलावतिही उलाइका युमिनून बिही व मन यकफुर बिही फउलाइका हुमुल खासिरून। सूरह बक़रा आयत नंबर 121 में अल्लाह ताला का इरशाद है कि उन लोगों को जिसको कुरान शरीफ दी गई वो पढ़ते हैं इसको, यानी कुरान शरीफ को, उसके तिलावत के हक़ के साथ। तो तिलावत का जो हक़ है उसके माने तजवीद और क़िराअत है। और फरमाया कि वो मैं यकफुर बिही फउलाइका हुमुल खासिरून, और जो लोग इस हुक्म को ना माने तो वो जो है खसारे में है, नुकसान उठाने वाले में। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस शरीफ भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में बेहतरीन शख्स वो है जो खुद कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। तो ये कुरान शरीफ का पढ़ना पढ़ाना और जो है इसको बार बार दोहराना, ये तमाम चीज़ें इल्म के हुसूल में मददगार शामिल होते हैं। सरकार की हदीस शरीफ में और एक बार आपने फरमाया कि तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिमिन व मुस्लिमा, इल्म का हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। तो इस ज़मन में जितने भी अकाबिर उलमा गुज़रे हैं कुरान शरीफ के खादिम, वो तजवीद व क़िरात को बहुत ही अहमियत देते हैं, क्योंकि बग़ैर कुरान, बग़ैर तजवीद के पढ़ना ऐसा है जैसा कि आप जो है ना बगैर कोई पटरी के जो है ट्रेन चलती हुई देखे आप कभी, तो उसके मानिंद है समझिए, क्योंकि तजवीद क़िरात एक पटरी के मानिंद है और उसके ऊपर जो ट्रेन चलती है वो आपकी क़िराअत है। तो इसको जो है आमतौर पे बाज़ लोग ये भी पूछते हैं कि भाई क्या लेडीज़ को पढ़ना ज़रूरी है? तो जी हाँ, लेडीज़ हो कि जेंट्स हो, नबी करीम, इससे पहले भी मैंने अर्ज़ किया था पिछले दुरूस में कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुमला 13 साहबी रसूल ने रास्त कुरान सीखा, जिसमें 2 ख़वातीन थे। उसमें बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्महातुल मोमिनीन में, और बीबी हफ्सा, आप दोनों ने रास्त कुरान सीखा। तो इससे दलील मिलती है कि तजवीद व क़िरात का सीखना हर 2 मर्द व ख़वातीन पे फ़र्ज़ है। चूँकि हम नमाज में पढ़ते हैं, ऐसी देखिए जिस पे नमाज फ़र्ज़ है और तिलावत भी हम करते हैं, तो कुरान शरीफ इतना कम से कम पहले सीख लेना चाहिए कि अपनी फ़र्ज़ नमाज़ें सही हो जाए। सूरह फ़ातिहा है और आखिर के ज़म्बी सूरह। तो इंशाअल्लाह ताला वक्तन फ़वक्तन तजवीद की इफ़ादियत और उसके बारे में बताया जाएगा, और ये जो भी रिकॉर्डिंग लाइव जो सुन रहे हैं, फिर हमारे यूट्यूब चैनल पर भी आप लोग इसको सुन सकते हैं और दोबारा इसकी रिकॉर्डिंग हम लोग पोस्ट करते जा रहे हैं। और इससे पहले के दुरूस में ये भी बताया गया था कि कुरान शरीफ के अलावा पहले 104 किताबें थी, आसमानी किताबें 104 थी। उसमें से अल्लाह ताला ने वो 104 किताबों को मनसूख करके सिर्फ 4 किताबें नासिख है। वो पहले की जो मनसूख है किताबें 104, उसका इल्म और उसके ही पूरे हिकायात जो अहकामात थे, इन 4 किताबों में, यानी तौरेत, ज़बूर, इंजील और फुरक़ानुल हमीद, ये 4 किताबों में मुंतकिल किया। तो फुरक़ानुल हमीद कुरान मजीद को ही कहते हैं।
تو آئیے اس سلسلے میں ہم جو کتابیں استعمال کر رہے ہیں اپنے تجوید و قرأت کے درس میں، اس سے پہلے بھی میں عرض کیا کہ یہ کتابیں 3 اہم کتابیں ہیں جو کہ آپ کو ابھی اسکرین پر نظر آئیں گے، اور ابھی میں اس کو بتا رہا ہوں آپ کو۔ جی، تو یہ کتابیں ہم ہمارے جو آن لائن پلیٹ فارم ہیں، آپ جیسا اس سے پہلے بھی عرض کیا تھا، اس میں اویلیبل ہیں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ کتابوں میں دیکھیے، سب سے پہلی کتاب ہم جو ہسٹری پڑھے ہیں، تجوید و قرأت کہاں سے شروع ہوئی وغیرہ وغیرہ، یہ تفصیلی پہلے کے ویڈیوز میں ہے۔ اب جو ہم موجودہ کتابیں استعمال کر رہے ہیں اس میں جو ہے آپ کو سحر فہرست جو ہے قواعد التجوید تھی، جو کہ ہمارے استاد محترم قاری جمال محمد طاہر صاحب کی لکھی ہوئی تھی۔ جی، اس کے بعد ہم شروع کیے ہیں یسرنا القرآن، جو کہ ابھی آپ کے سامنے ہے۔ یہ یسرنا القرآن عام طور پہ جو یسرنا القرآن ہم اکثر ہم میں سے پڑھتے ہیں، بچے بچیاں جو بھی ہے، وہ اس سے ہٹ کے ہے۔ یہ اس میں پریکٹیکل اپروچ زیادہ ہے، چونکہ یہ ایک تجوید و قرأت ایک پریکٹیکل سبجیکٹ ہے، تو اس کو آپ کو مشق کرنے کی ضرورت ہے، بار بار لکھنے کی، پڑھنے کی۔ اس وجہ سے آپ کو کہ آپ جو ہے آپ یا ہم جو بھی ہم اس پہ کام کر رہے ہیں، ہم کو پریکٹس میکس مین پرفیکٹ کے طور پہ ہم جتنا اس پہ محنت کریں گے، آپ اس میں جو ہے عبور آئے گا۔ تو یہ یسرنا القرآن لکھی ہوئی ہے دراصل ڈاکٹر شیخ محمد عبدالغفور قادری رحمۃ آبادی صاحب، جو شیخ التجوید جامعہ نظامیہ اور بانی مدرسہ محمدیہ تعلیم اسلام حیدرآباد۔ تو انہی کی کتاب سے ہم جو ہے پریکٹس کر رہے ہیں ڈیلی۔ اس سے پہلے کے اسباق میں تھوڑا سا کوئکلی آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں۔ یہ الف سے یا تک جو حروف تہجی کہتے ہیں، یہ 29 حروف کو لکھنے کا طریقہ انہوں نے بتایا ہے۔ عام طور پہ جو کتابت ہوتی ہے، ہم کو لکھنا بھی آنا چاہیے، تو الف جیسا لکھتے ہیں اپ ٹو ڈاؤن، اور بے رائٹ ٹو لیفٹ، اس طرح سے۔ عربی کا بھی قاعدہ ہے کہ انگلش جیسا لیفٹ ٹو رائٹ لکھتے ہیں، انگلش لیفٹ ٹو رائٹ لکھتے ہیں، لیکن عربک رائٹ ٹو لیفٹ لکھتے ہیں، یہ ہم سب کو پتا ہے۔ تو اس کو لکھنے کا بھی یہ 29 حروف کا جو طریقہ ہے اس میں بتایا گیا ہے۔ آپ لوگوں سے ادباً گزارش ہے کہ آپ بھی ایک رجسٹر یا نوٹ بک لے کے اس کی مشق کریں، اور پڑھنے کے لیے کوئی عمر کی قید نہیں ہے۔ سرکار کی حدیث بھی ہے کہ جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ من المہدی الی اللحد، یعنی ماں کی گود سے خبر کی گود تک آدمی طالب علم ہے، آدمی ہو یا عورت ہو۔ تو تمام کو علم حاصل کرنے میں کوئی شرم جھجک نہیں محسوس کرنی چاہیے۔ اس سے پہلے میں بتایا تھا گزشتہ کل کی کلاس میں، کچھ اتفاق سے ریکارڈنگ نہیں ہو پائی کوئی ایرر کی وجہ سے، تو اس بات چیزیں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں تاکہ وہ جو ہے ریکارڈ ہو جائے۔ تو اس میں یہ تھا کہ یہ 29 حروف جو ادا کرتے ہیں الف سے یا تک، اس میں جو ہے اس کو نکالنے کے مخارج حروف کہتے ہیں، جہاں سے حرف ادا ہوتا ہے۔ مخارج حروف 17 ہے، 17 اور 29 حروف ہے۔ تو مخارج حروف ایک اس کا جو ہے بیک بون ہے۔ جو بھی مخارج حروف جانتا ہے اور حروفوں کو ملا کے پڑھنا چاہتا ہے، جس کو وصل کہتے ہیں، اور جہاں پہ رکنا چاہیے اس کو وقف کہتے ہیں۔ تو آپ کو مخارج حروف، وصل حروف اور اوقاف حروف، یہ اہم چیزیں ہیں۔ جہاں پہ اگر رک گئے تو پھر ملا کے کیسا پڑھنا اور رکنا کیسا، یہ تمام ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کے قول کے مطابق اگر یہ کوئی فن جانتا ہے، یہ اہم چیزیں جس میں مخارج حروف ہے اور وصل حروف، اوقاف حروف، تو وہ تجوید جانتا ہے، وہ ایک قرآن اچھی طرح سے پڑھنے سے واقف ہو جائے۔ اور ایک ہے صفات حروف، یعنی ایک تو مخارج حروف ہے، جیسا کہ عربی میں فصاحت بلاغت ہے بہت ساری۔ اگر آپ سین کے ساتھ پڑھیں گے تو ایک معنی ہو جائیں گے، صاد کے ساتھ پڑھیں گے تو ایک معنی ہو جائیں گے، سا کے ساتھ پڑھیں گے تو الگ معنی ہو جائیں گے، کیونکہ یہ جو ہے بہت ہی ایسی چیز ہے کہ تجوید و قرأت کا پڑھنا سیکھنا ہر ایک کے اوپر ضروری ہے۔ تو یہ جو ہے مخارج حروف، صفات حروف، اور جو ہے وصل حروف اور اوقاف حروف، یہ 4-5 اجزاء ہے تجوید کے، یہ سب کو جاننا ضروری ہے۔ تو حضرت علی کرم اللہ وجہ کے قول کے مطابق جو شخص یہ 5 اجزاء جانتا ہے، گویا کہ وہ پھر قرآن شریف پڑھنے کے
काबिल है, वो बतौर क़ारी अपने आप को प्रेजेंट कर सकता है। और जो है हर एक को चाहिए कि अपने कम से कम इतनी कुरान पढ़ना आए कि अपनी पहले नमाज सही हो जाए। तो अब ये कायदा जो है यस्सरनुल कुरान, उसमें सबसे पहला चैप्टर अलिफ बा ता जो बताया गया, उसमें सबसे पहला मखारिज हुरूफ ही है। तो इसकी भी हम इससे पहले मशक करवाए हैं कई बार। और मखारिज हुरूफ जुमला 17 हैं, जिसमें बाज़ हलक़ी हुरूफ हैं और बाज़ जो है दूसरी जगहों से, ज़ुबान की परचीप से, ज़ुबान के किनारे से, ज़ुबान की नोक से, ये मुख्तलिफ आपको तफसील इसमें बताई गई है। तो एक छोटा सा इंट्रोडक्शन है ये, मखारिज हुरूफ ये हो गया। आप सबको इंशाल्लाह ये किताब ऑनलाइन अवेलेबल है। हमारे जो भी तजवीद व क़िरात का व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन किए हैं, तो उसमें जो है इस किताब को भी रखा गया है। और जो दूसरे कुतुब हम इस्तेमाल कर रहे हैं इस फ़न को जानने के लिए, वो भी उसमें मुहैया है, 3-4 किताबें। तो आप लोगों से अदबन गुजारिश है कि उसको मुसलसिल पढ़ें और प्रैक्टिस करें, अपने घर वालों को भी यह पैगाम पहुंचाएं, क्योंकि सरकार की हदीस है कि बल्लगू लौ काना आया, मेरी बात दूसरों को पहुंचाओ, अगरचे के एक ही बात क्यों ना हो। तो एक भी बात है तो सरकार की पहुंचाना है। हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा करते हैं और जो है बहुत जोशो खरोश से ईद मिलाद भी मनाते हैं, मगर जो काम करना है कुरान शरीफ की खिदमत, बहुत ही कम लोग कर रहे हैं। तजवीद व क़िरात के बारे में अक्सर देखा जा रहा है कोताही बरतते हैं लोग, जिसकी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल के मुताबिक कुरान के बास पढ़ने वाले ऐसे हैं जिन पर खुद कुरान लानत भेजता है, क्योंकि तजवीद का अगर ख्याल ना रखें तो अल्फाज बदल जाते हैं, जिसकी वजह से सवाब की वजह गुनाह होता है। अब ये पहला सबक मखारिज हुरूफ के बाद शिनाख्त है। इसमें जो हरकत होते हैं, ज़बर, ज़ेर, पेश और नुक्ते किस तरह लिखे हैं, ये दोबारा आपको रिपीट कर रहा हूँ। कल के सबक में रिपीट किया था लेकिन रिकॉर्डिंग नहीं हो पाई। तो तजवीद व क़िरात अरबी का क़ायदा है, इसमें नुक्ते जो होते हैं, 1 नुक्ता, 2 नुक्ते और 3 नुक्ते, ये लकीर होती है। इसके ऊपर जो है नुक्ते, नून के लिए देखिए सिर्फ 1 डॉट होता है, ता के लिए 2 और सा के लिए 3, ये लाइन लाइन के ऊपर आते हैं। और निचले हिस्से में जो है सिर्फ बा और या 2 के लिए नीचे नुक्ते होते हैं। अरबी में पानी है, पानी, जैसा कि पानी हम उर्दू में लिखते हैं, तो अरबी में पे लफ्ज नहीं है, तो नीचे 3 नुक्ते नहीं आते, सिर्फ 2 आते हैं या 1 आता है। अब अक्सर लोग अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पढ़ते हैं और इससे वाकिफ है, फिर भी मैं ज़िम्नन बात आई तो बता दिया। ये नुक्तों का हो गया। अच्छा, अब इसके बाद आप देखेंगे अलीफ से या अल्हम्दुलिल्लाह अक्सर लोग हम पढ़ते हैं, कोई उसमें प्रैक्टिस की जरूरत नहीं है। लेकिन 3 हर्फ ऐसे हैं जिसमें आपको थोड़ा एहतियात बरतना है। 3 हर्फ, वो कौन से 3 हर्फ है? सा है, जाल है और जोय है। अभी मैं आपको बताऊंगा। देखिए मैं इसमें स्टार मार्क किया हूँ। एक तो सा है, इसकी अदायगी के वक्त आपकी जुबान की नोक बाहर आएंगी। ये सा जो है, जुबान की नोक आप बाहर लेंगे, सा। और कोई भी हर्फ का मखरज मालूम करने उससे पहले कि उसको पहले अलिफ पर जबर लगा दें, और जो हर्फ का मखरज मालूम करना है उसको जज़म लगा दें। तो जज़म लगाने पे क्या होगा, आप वो हर्फ जो अदा कर रहे हैं, उसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं, उसका मखरज आपको मालूम होगा। जैसा कि अस, ता के बाद जो लेटर है सा, उसको मालूम करने के लिए अस बोलेंगे आप। सीन, ये सीन नहीं है, अक्सर लोग गलती से अस बोलते हैं। ये सीन, जा के बाद वाला ये सीन है, ये नहीं आपको पढ़ना है, बल्कि पढ़ना सा है। सा के वक्त आपकी जुबान की नोक बाहर लेगी, अस। उसी तरह 2 और हर्फ रह गए हैं, यानी जुमला 3 हर्फ के वक्त जुबान की नोक बाहर आएगी, लेकिन उसके सिफात अलग होंगे। तो सा एक हो गया। उसके बाद तो, के बाद जो वा है, ये वाला, ये भी अदा करते वक्त आप जुबान की नोक थोड़ी बाहर लाएंगे और मुंह गोल हो जाएगा। वा, जैसा कि वालिमीन है, वालिमीन, अज़ल्लहुम है, तो ये वा है, अव। इसका भी ख्याल रखें। और एक हर्फ है जिसके वक्त आप जुबान की नोक बाहर लाएंगे, वो है जाल, जो यहाँ है, दाल के बाद वाला। दाल के बाद जो आता है हर्फ, जाल है। तो इसको भी आप जाल के वक्त भी जुबान की नोक बाहर लाएंगे। जैसा कि कुरान में भी आया है, बहुत जगह हम पढ़े हैं, इज़ा जा नसरुल्लाह है, तो इज़ा जा,
इज़ा, अक्सर लोग इज़ा जा बोलते हैं, इज़ा, ये जाल पढ़ते हैं, रॉ के बाद जो जा है वो पढ़ते हैं, जो गलत है। रॉ के बाद जो जा है उसके वक्त जुबान की नोक बाहर नहीं आएगी, ये जहाज की आवाज की तरह अज अज ऐसा बोलेंगे। लेकिन जाल जो है, जाल, उसके वक्त जुबान की नोक बाहर लाएंगे। जैसा कि इज़ा जा है, और इज़ ज़लमू है, इज़ ज़लमू, इज़ा जा, इस तरह से। वो इज़ अखज़ना, तो ये जाल के वक्त भी तीन हरूफ हैं जिनके वक्त जुबान की नोक बाहर लाएंगे, सा, जाल और जोए। तो ये बेसिक चीजें हैं, इसलिए मैं इसको रिपीट करता हूँ ताकि आप लोग उनके जहन नशी हो जाए हम सब के, ताकि हम कुरान पढ़ने में जब पढ़ते हैं तो ये इसका मखरज सही अदा करें, मखरज भी और सिफात भी। तो ये अलीफ से आप देखिए, अलीफ जो हर्फ है उसमें भी तीन हर्फ पोशीदा हैं, कल भी मैं बताया था, लेकिन वो जो है बाद लोग अटेंड किए, बाद लोग नहीं, लेकिन अभी रिकॉर्डिंग कल की आज भी हो रही है, तो आज इंशाल्लाह ये अपलोड होगी। तो अलीफ में तीन हर्फ है, अलीफ लाम फा। इसको जब एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखते हैं आप अलीफ को, तो सरकार की हदीस है कि तुम अगर एक लफ्ज पढ़ेंगे तो 10 उसके नेकियां हैं, तो 10 नेकियां हैं। तो फिर सरकार ये भी फरमाए कि अलीफ लाम मीम एक हर्फ नहीं है, अलीफ अलग है, लाम अलग, अलीफ अलग है, लाम अलग है, मीम अलग है। जैसा कुरान में हरूफ मुक़त्तआत है, इससे पहले अर्ज किया था हमें, सूरों से पहले बास कोड्स में लिखते हैं, जैसा कि अलीफ लाम मीम है, सौद है, या सीन है, और काफ हा या ऐन सौद। इस तरह से इनको क्या कहते हैं, हरूफ मुक़त्तआत कहते हैं। इसका इल्म, इसका माने अल्लाह और रसूल बेहतर जाने, या अल्लाह ताला जिस बंदे को अल्लाह ताला इल्म दिया है वो जानते हैं। ये कोड्स हैं, और इसमें जो है अल्लाह ताला कुछ रुमूज पोशीदा रखे हैं, कुछ चीजें हैं जो या तो फिर सूर्य के अंदर क्या क्या चीजें हैं उसको वो करते हैं, या फिर अल्लाह बेहतर जानता है इसके क्या माने, अल्लाह और रसूल। तो बहरहाल हमको उसमें पढ़ना नहीं है, वो है ये कि है हरूफ मुक़त्तआत है। जैसा कि कुरान शरीफ में आपको बताता हूँ, जैसा मैं अर्ज किया अभी, कुरान शरीफ के जो कुरान शरीफ अगर आप देखें, कोई भी आप कुरान इस्तेमाल करते हैं, जब आप कुरान शरीफ खोलेंगे तो जो है आपको नजर आएगा, ओके। तो बहरहाल जब कुरान शरीफ आप खोलते हैं और उसमें आपको कोई भी सूरा जब आप पढ़ते हैं, तो उसमें शुरू में अक्सर आप देखे होंगे सौद लिखा हुआ होता है, या यासीन है। तो ऐसे जो वर्ड्स जिसमें कोई माने नहीं लिखे होते हैं, तो उसको हरूफ मुक़त्तआत कहते हैं। बहरहाल हम जो अब 10 पढ़ रहे थे, अलिफ लाम मीम, अलिफ एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखते हैं, तो उसके तीन लेटर्स होते हैं, अलिफ लाम फे, अलिफ। तो ये अलिफ लाम फे जब आप उसको एक्सपेंड करके लिख रहे हैं, तो आपको गोया के 30 नेकी मिलेंगे। एक हर्फ के 10 नेकी है, अलीफ के एक, लाम और फे, तो अलीफ लाम मीम जुमला तीन हर्फ है, तो तीन हर्फ के 30 नेकी आपको मिलते हैं। तो ये चीजें जो है बेसिक चीजें हैं, लेकिन बहुत अहम है। और देखिए, बुनियाद जब सही नहीं हुई तो बिल्डिंग भी, बुनियाद जब ठीक नहीं होंगे तो बिल्डिंग कितनी भी ऊंची हो, हिफ्स कर लेते हैं बच्चे, लेकिन तजवीज से वाकिफ नहीं है तो क्या फायदा मिलेगा, और बाज के अल्फाज भी नहीं मालूम होते हैं। हमारे पास एक यहाँ अक्सर जद्दा में हुफाज आते हैं, तो एक डॉक्टर हमारे दोस्त की बेटी है, डॉक्टर भी है माशाल्लाह, और वो हाफिज कुरान भी है। तो मैं पूछा, देखो बेटे, कुरान में आयत है, आप उसके मालूम माने मालूम है क्या? तो बोले जी कौन सी आयत है? तो मैं बोला देखिए, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, एक आयत है कि वला तजीरु वाजिरतु विज़रा उखरा। इसके आपको माने मालूम है क्या? तो बोले बच्ची हो जी, नहीं मुझे पढ़ी पढ़ी हूँ, हिफ्स की मैं, 2 मरतबा ये कुरान में नाजिल हुआ है, आई है आयत, मगर उसके माने मुझे नहीं मालूम। तो मैं बोला देखो बेटे, ये आयत के माने हैं कि वला तजीरु वाजिरतु विज़रा उखरा, यानी क़यामत के दिन किसी का बोझ कोई नहीं उठाएंगे, जिसका गुनाह है उसी का बोझ वही उसी को उठाना है। तो ये उसके माने हैं। बहरहाल इसकी तशरीह, तफसीर, तर्जुमा अलग चीज़ है, लेकिन हाफिज को चाहिए कि वो जो चीज़ याद कर रहा है उसके कम से कम मोटे मोटे माने तो मालूम हो, बहुत सारे सूरों के।
تو اکثر رٹا دیتے ہیں، پڑھ لیتے ہیں، لیکن آپ اتنی تفصیل میں شاید اس سے پہلے تجوید کے اگر پتہ نہیں جو اٹینڈ کیے ہیں کورسز وہ جانتے ہوں گے، لیکن الف کے اندر بھی دیکھیے 3 حروف ہے الف لام پہ، تو اس طرح سے صرف آپ الف پڑھیں گے تو 30 نیکی ملیں گے. با دیکھیں گے تو اب بے الف با، اس کے بھی 2 حروف ہیں. تا بھی اسی وجہ سے 2 حروف ہیں. پھر سا کے بھی 3 ہے. جیم پڑھیں گے، جیم کو ایکسٹینڈڈ فارم میں لیں گے تو جے جے یہ میم جیم، یہ ہے نا آپ کے پاس جے یہ میم جیم ہے. تو جیم آپ پڑھیں گے تو دیکھیے اب یہاں پہ جے یہ میم آیا ہے، اس میں بھی 3 حرف ہے. اس طرح سے ماشاءاللہ قرآن شریف کے رموز ایسے ہیں، جتنے آپ پڑھتے جائیں گے آپ کے اوپر یہ پردے ہٹتے جائیں گے. اور ایک مرتبہ غالباً کون ہے پہلے مفسر قرآن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچے روایت تھے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی مزار شریف یہاں طائف میں ہے، اکثر زائرین جاتے ہیں. تو آپ کو کہا جاتا ہے کہ پہلے مفسر قرآن ہے، تو آپ ایک بار قرآن شریف پڑھ رہے تھے ترجمہ وغیرہ حضرت علی کرم اللہ وجہ سے، تو جو ہے رات پوری گزر گئی، صبح ہو گئی، تو آپ نے بعد میں فرمایا کہ ہم حضرت علی کرم اللہ وجہ جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انا بلد العلم و علی بابوہا، میں علم کا شہر ہوں اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے دروازہ ہے. تو صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم کا بے کا نقطہ کے بارے میں آپ بیان کر رہے تھے، تو وہ بے کا نقطہ کی تفسیر ترجمہ اس کی تفسیر کر رہے تھے. تو ابھی سورہ تو کیا ایک آیت بھی پڑھے نہیں، لیکن اس سورے کی خالی بے کی تفسیر بیان کرے تو صبح ہو گئی، لیکن وہ تفسیر مکمل نہیں ہوئی. پھر حضرت علی کرم اللہ جو خود فرماتے ہیں کہ اگر میں تفسیر لکھنے لگوں سورہ فاتحہ کی تو 7,000 گھوڑوں پر لاد کے جو ہے اس کے اوپر رکھ کے اتنی کتابیں لکھ سکتا ہوں. اس زمانے میں چونکہ ٹرکس وغیرہ نہیں تھے تو کتابیں گھوڑوں پہ کپڑے میں کپڑے کا تھیلا بن کے اس پہ لاد کے لے جاتے تھے، یعنی لوڈ کر کے لے آتے تھے. تو 7,000 گھوڑوں پہ جتنے کتابیں آتی ہیں وزن، اتنی کتابوں کی صرف سورہ فاتحہ کی تفسیر لکھ سکتا ہوں، بولے اس سے بھی زیادہ. تو دیکھیے اللہ رسول عالم کتنا سبحان اللہ ماشاءاللہ کہ کتنا علم اس کا وسیع ہے. اور قرآن شریف سینہ با سینہ آیا ہے، اللہ کا کلام ہے، جتنا ہو سکے اس کو پڑھنا سیکھنا چاہیے. بہرحال بات چیزیں ریپیٹ کر رہا ہوں میں تاکہ جو نئے حضرات آئے ہیں اور جو ریکارڈنگ چل رہی اس کو لوگ دیکھتے ہیں سنتے ہیں تو اس سے فائدہ پہنچے. تو یہ 29 حروف الف سے با تک اس میں ادا کرنے میں 3 حرف کے وقت زبان کی نوک باہر لائیں گے، سا، زال اور زوئے، یہ 3 حرف کے وقت صرف، لیکن اس کے صفات الگ الگ ہوں گے. تو اب آگے آئیں گے ہم، اس میں باقاعدہ پریکٹس کرائی گئی ہے، چونکہ اگر میں ایک ایک بیان کرتے گا تو بہت ٹائم لگے گا، اس لیے اس سے پہلے بھی بتایا تھا بے کے جو ہے لکھنے کے 3 طریقے. ایک تو بے کمپلیٹ فارم ہے، دوسرا بے جو ہے اس کی صرف منڈی لکھی جاتی ہے، کیونکہ قرآن میں جب لکھتے ہیں وصل کی حالت میں ملا کے لکھنے میں تو بے پہلا لیٹر جب بڑا ہے، لیکن اس کے آپ بعد میں دیکھیں گے تو آدھا بے لکھا ہے، اور آگے چلیں گے تو بے کا بالکل چھوٹا منڈی لکھا ہے. تو اس طرح سے بے کے کا استعمال ہوتا ہے، اس کو آپ ذہن نشیں رکھیں، کیونکہ بعض اوقات بے اگر بیچ میں آیا یا جو ہے پریشان ہو جاتے کہ بھائی یہ بے کیسا ہے، ہم تو بڑا بے پڑے تھے چھوٹا کیسا آیا، تو یہ کنفیوژن نہ رہے. جیم کے بھی اس کے 3 فارمز ہے، جیم بھی بڑا بھی آتا ہے چھوٹا بھی آتا ہے. تو آپ لوگ پریشان مت ہوئیے، یہ کتاب کو پورا ہر پیج اس کا لکھیے. دیکھیے جیم کے بھی جیم بڑا ہے، میڈیم جیم ہے، جیم کی صرف منڈی ہے. تو حسب ضرورت جیسا قرآن کا لکھنے کا طریقہ ہے اس کو کہتے ہیں رسم الخط. رسم الخط لکھنے کا طریقہ، اس کو بیچ میں جیسا بھی جیم بیچ میں آتا ہے تو چھوٹی منڈی استعمال کرتے ہیں، جیسا یہاں کے جیم سے جیم سین لکھا ہوا ہے جس، تو دیکھیے آپ یہ بیچ میں جو منڈی ہے جیم کی ویسا لکھے ہیں، تو یہ لکھنے کا طریقہ. اسی طرح ہا ہے، خا ہے، سیم اس کو منڈی استعمال کرتے ہیں. آپ کو شارٹ کٹ بتا رہا ہوں کیونکہ ہا خا ایک جیسے ہیں جیم کی طرح، تو ہا خا کو بھی اسی طرح صرف نقطہ اوپر آ جاتا ہے اگر خا ہے. تو اسی طرح سین ہے اور دوسرے حروف ہیں، اس کو ملا کے لکھنے کا اس میں مشق کرائی گئی ہے. جتنا ہو سکے اس کو مشق کیجیے. یہ 5 6 7 پیجز صرف ملا کے کیسا لکھنا ہے، املا اس کو اردو میں کہیں گے تو املا بولیں گے، اردو میں رسم الخط کہتے ہیں. تو یہ آپ پریکٹس کریے. اب دیکھیے اس سے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ ان 6 حروف ہیں جس کے بعد کسی بھی حرف سے ملا کر نہیں لکھتے. یعنی عربی کا قاعدہ ہے
کہ 6 ایسے حروف ہے جس کا بعد جو بھی حرف آئے گا وہ ملا کے نہیں لکھیں گے بلکہ الگ الگ لکھیں گے. کون سے ہے؟ الف، دال، زال، را، زے اور واو. یہ 6 حروف ہیں جن کے بعد کوئی بھی حرف آؤ آپ اس کو ملائیں گے نہیں، علیحدہ علیحدہ لکھیں گے. اس کی مثال نیچے ہے، الف با، یہ ملا کے نہیں لکھتے. اس کا قاعدہ عربی کا ایسا ہی ہے، الف با ملا کے نہیں لکھتے، الگ الگ لکھتے ہیں. با الف البتہ ملا کے لکھتے ہیں. الٹا اگر آ گیا تو دیکھیے با الف میں ملا کے لکھے ہیں، لیکن اگر الف کے بعد با آ رہا تو نہیں لکھیں گے. اسی طرح الف کے بعد اگر جو ہے، اب یہ دال لے لیں آپ، الف جیم، دیکھیے یہ بھی الگ لکھ رہے ہیں، جیم الف ملا کے اس طرح لکھتے ہیں. تو یہ ایک نازک نقطہ ہے قرآن شریف کے لکھنے کا. اللہ اکبر، اللہ رضیت باللہ اسلام دین. اذان ہو رہی ہے. رضیت باللہ رب اسلام دین نبی. اللہ اکبر، اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ. اشہد ان صلی اللہ علیہ وسلم صدق رسول. حی علی الصلاۃ، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. حی علی الصلاۃ، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. لا حول ولا قوة الا باللہ. لا حول ولا قوة الا باللہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. لا الہ الا اللہ. اللہم صل اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا. اذان جب ہوتی ہے تو آداب قرآن میں ہے کہ اذان کا جواب پہلے دینا چاہیے. قرآن چاہے کون سا بھی سورہ پڑھو آپ، قرآن کو بند کر دینا چاہیے اور حتیٰ وغیرہ رکھ کے جہاں تک آپ پڑھے تھے. تو آداب قرآن آداب اذان میں. اور اذان جب ہوتی ہے تو جہاں تک اس کی آواز جاتی ہے، احادیث میں آتا ہے کہ جنوں، فرشتے، جن، انسان، جھاڑ پہاڑ، ہر چیز اذان کی گواہی دیتے ہیں. یہاں تک کہ قیامت کے دن بعض لوگ گواہی دیں گے اس مؤذن کی کہ یہ مؤذن فلانا محلے میں اذان دیتا تھا. اور قیامت کے دن مؤذنوں کی گردنیں اونچی رہیں گی، یعنی عام لوگوں سے اونچے رہیں گے وہ لوگ. تو لوگ پوچھیں گے یا اللہ یہ کون سے لوگ ہیں، دنیا میں تو ہم نہیں دیکھتے تھے. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ یہ مؤذنین ہیں جو اذان دیتے ہیں. تو اذان دینے والے کا، مؤذن کا جو ہے بہت بڑا درجہ ہے. اور اذان کے وقت دیگر کامیں بھی، جب قرآن بند کر دینے کا احکام ہے تو دوسرے جو بھی، اللہ معاف کرے بعض لوگ ٹی وی دیکھتے ہیں یا کوئی کاموں میں مشغول ہیں، تو تھوڑی دیر کے لیے اپنے کاموں کو منقطع کر لیں اور اذان کا جواب دیں. اور اذان کے جواب میں یہ ہے کہ مؤذن جو الفاظ دہرا رہا ہے، جیسا کہ اللہ اکبر، اللہ بہت بڑا ہے، تو آپ بھی وہی الفاظ دہرائیں گے پورے اسی طرح. صرف حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کے وقت لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھیں گے. اور اذان کے بعد کی دعا ہے اللہم رب هذه الدعوۃ التامہ والصلاۃ القائمہ آت محمدا الوسیلۃ والفضیلہ والدرجۃ الرفیعہ وابعثه مقاما محمودا الذی وعدته وارزقنا شفاعته یوم القیامۃ انک لا تخلف المیعاد. پھر کہیں رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا ورسولا.
تو अहादीस में आता है कि ये जो दुआ और ये जो आखिर में रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन पढ़े तो अल्लाह ताला उसको जन्नत में जन्नत अता करता है। और जो है फिर इसके अज़ान के 2 जवाब हैं। एक तो जवाब ये लफ्ज़ी हो गया, दूसरा जवाब ये है कि आप वज़ू करके नमाज़ की तैयारी में लग जाएँ, चाहे मर्द हो ख़वातीन हो। मर्द हज़रात हों तो मस्जिद को जाएँ, लेडीज़ बच्चे घर पे पढ़ सकते हैं छोटे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम सब वाकिफ़ हैं, ज़िम्नन ये बात आई तो मैं कह दिया, क्योंकि हर बात देखिए इस्लाम में हर चीज़ की प्रैक्टिस है हर चीज़ की अल्हम्दुलिल्लाह। कोई चीज़ उलमा ऐसी अधर नहीं छोड़े हैं, हमारे तक काफ़ी चीज़ें मेहनतों से पहुँचाए हैं। तो हर हर वो शख्स का काम है कि जो जो भी जानता है, फ़ख्र और गुरूर की बात नहीं है, हम एक-दूसरे के भाई हैं, हमको भाई है, बहन है, इस्लाम में जो है जो चीज़ें जैसा कि सरकार फरमाए कि बल्लिगु लौ काना आया, मेरी बात पहुँचाओ दूसरों तक, अगरचे कि एक ही क्यों ना हो। उसी ज़मन में मैंने कहा, तो ये तजवीद और क़िरात की क्लास है, उसमें हम पढ़ते ही हैं नमाज़ पढ़ने के लिए, तो नमाज़ से रिलेटेड जो तमाम चीज़ें हैं, जैसा कि सरकार फरमाए कि अल वुज़ू मिफ्ताहुस सलाह, वुज़ू क्या है? नमाज़ की कुंजी है। तो इस तरह से और अज़ान जब दी जाती है तो हम नमाज़ के लिए तैयारी करते हैं, तो इसके भी अहकाम हैं। तो अज़ान होते वक़्त आपको कुरान नहीं पढ़ना चाहिए। अक्सर लोग बोलते हैं कि भई अज़ान बढ़ के है या कुरान पढ़ रहे हैं, उससे बढ़ के क्या है नऊज़ुबिल्लाह, तो ये जहालत की बात है। सरकार जो फरमाया हुक्म हमको मानना चाहिए। तो नमाज़ जब आप पढ़ते हैं तो अज़ान जब दी जाती है तो कहते हैं कि अल्लाहु अकबर, यानी अल्लाह सबसे बड़ा है। तो जब अज़ान देंगे तो जवाब देंगे तो आपका रग़बत पैदा होगी दिल में कि भई नमाज़ जाना है, नमाज़ का वक़्त है। तो इस तरह से ये ज़िमनन बात आई तो कह दिया। तो आइए फिर हम चलते हैं अपने की इसकी तरफ। अभी एक 10 मिनट रह गए हैं इंशाल्लाह, चूँकि मैं थोड़ा शॉर्टकट कर दिया हूँ। 2-2 घंटे की क्लास बहुत हो जा रही थी, तो ये ज़ूम की क्लास 45 मिनट्स की ही है और क्योंकि प्रैक्टिस के लिए भी आप लोगों को टाइम देना है, तो अभी सिर्फ 10 मिनट बाकी रह गए हैं। बाकी की चीज़ें भी इंशाल्लाह अभी बताए जाएँगे आपको। तो अब देखिए, ये 6 हुरूफ है जो लिखने के बाद जो हर्फ आएगा वो मिला के नहीं लिखा जाएगा। तो इसमें क्या है, अलीफ, दाल, ज़ाल, रा, ज़े, ये 6 हुरूफ है। इसको भी ज़हन में रखिए। ये किताब मेरे ख्याल में आप लोग प्रिंट कराएँ, जो नहीं कराए प्रिंट करा लीजिए, इसको अपने साथ रखिए। अब आप देखिए, आगे चलेंगे हम। हाँ, ये भी जो है 3 हर्फ के जोड़ने से 3 हर्फ कैसा मिला के लिखते हैं, ये तरीका बताया गया है कि बे, हा, जे, ये बीच में जो आया है हा है, फिर जा है, ला, बा, रा, जा, ला, बा, इस तरह से 3-3 हर्फ कैसा मिलके लिखते हैं। ये जब आप लिखना शुरू करेंगे तो आपको कुछ अलग नजर आएंगे, तो प्रिंट उसको वो नोट कर लीजिए, ये क्या है लफ्ज, बाद में समझ में नहीं आता लिखने। ये जैसा ये ऐन है, ऐन की मुंडी है, ये हा के बाद ये वाली ऐन, ऐन है ये। तो हा ऐन सीन है, हा ऐन सीन, ये वाला हा ऐन सीन। तो ऐन की मुंडी इस तरह ऐन में बीच में आया तो इसको ऐन ऐसा लिखते हैं। बाकी चीजें तकरीबन मैं समझता हूँ। और ये सा जो है, सा शुरू में आया तो इसकी सा की मुंडी है, इस तरह लिखते हैं, सा ऐन दाल, सा ऐन दाल है। तो इस तरह से ये मिला के लिखने का तरीका बताया गया है। अब देखिए, लाम के साथ बे, ते, सा, नून, या को जब मिला के लिखते हैं तो उसकी सिर्फ मुंडी लिखते हैं। जैसे ला, बा, अलीफ, ता, ला, ता, अलीफ, इस तरह से। ये तरीके रस्मुल खत है अरबी का। तो ये इसमें कोई माशाल्लाह ऐसी बात नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये वक्त का ज़ाया होना नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। हम अली बात से शुरू करें इसकी, ऐसा मत सोचिए। ये इसमें जो है जितनी मशक की जाए, क्योंकि बुनियाद अगर अच्छी हो तो बिल्डिंग मजबूत ठहरती है। बाद हरूफ मिला के लिखने में सिर्फ उसके मुंडियाँ इस्तेमाल होते हैं। तो ये बे, नून, बे, ये बहुत बड़ा हर्फ लिखे, देखिए शायद ऐसा कुरान में तो नहीं है, लेकिन प्रैक्टिस के लिए ऐसा लिखे हैं शेख साहब। ये जो इतना बड़ा हर्फ है, बे, नून, बे, ते, फिर जो है नून, बे, ते से नून, ये ते, इस तरह से मिला के लिखते हैं हरूफ की सिर्फ मुंडियां लेके। अब ये अब क्या है, आप खुद पढ़ के बताइए। जैसा कि ऑफ आइन फे है, इसको आप कोशिश करिए पढ़ने की। इसमें क्या क्या हर्फ लिखे हुए हैं, ऑफ आइन फे, फिर फे कॉफ काफ, उसके बाद वाला फे कॉफ कॉफ, और ये है गैन, गैन फे खे,
اس طرح سے آپ، اور یہ ہے حمزہ عین عین، یہ والا، یہ تینوں عین نہیں ہے، اکثر مغالطہ ہوتا ہے لوگوں میں. یہ آخر کا جو ہے آپ دیکھیں گے یہ والا، ہاں یہ والا جو ہے حمزہ ہے، حمزہ عین عین. اس طرح سے اس کی مشق کیجیے پوری بک کی. آپ لوگوں کو آن لائن لنک بھی انشاءاللہ بھیجتا ہوں، اور اس سے پہلے بھی روانہ کی گئی تھی، تو میں سمجھتا ہوں آپ کے پاس ہے. تو اب انشاءاللہ تعالی آنے والے دروس میں، ابھی چونکہ تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے باقی 8-10 منٹ، تو جو بھی آپ لوگوں کو کوشچنس ہیں لکھ کے بھی واٹس ایپ پہ بھیج سکتے ہیں یا پرسنل میسج کر سکتے ہیں. اور انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں جو بھی درس دیا گیا ہے وہ کارآمد ہوگا آپ سب کے لیے، اور اپنے بچوں سے، تمام رشتہ داروں سے شیئر کریے یہ. اور جتنا آپ شیئر کریں گے علم اتنا پختہ ہوگا. اور عربی میں جو ہے اس سے پہلے بھی بتایا تھا، زبر زیر پیش، تو ان کو کہتے ہیں حرکات، حرکات، لیکن اس کے اپنے نام ہیں. زبر کو کہتے ہیں فتحہ، اور زیر کو کسرہ، اور پیش کو ضمہ کہتے ہیں. یعنی جو ہے نا یہ تین ہے، دیکھیے آپ، یہ تین زبر ذکر کے جو اوپر بتایا گیا ہے، زبر ہے، یہ زبر ہے، اور یہ زیر ہے، اور یہ پیش ہے. ان تین کو کیا کہتے ہیں عام طور پہ؟ حرکات. حرکات اس لیے کہتے ہیں کہ کوئی بھی حرف پہ یہ آ گیا، اگر زبر آیا تو آواز کو اوپر لے جاتا ہے، جیسا کہ آ، با، تا، زبر ہونے پہ. زیر ہو تو ای، بی، تی، نیچے کی طرف جا رہی ہے آواز. پیش ہو تو سامنے کی طرف جاتی، جیسا کہ بو، سو، رو وغیرہ. اور اس میں حرکات میں جزم نہیں آتا، کیونکہ جزم کیا کرتا ہے؟ حرف کو روک دیتا ہے، یعنی حرکت سے ہٹا کے روک دیتا ہے، جیسا کہ ان، بن، تن، ون، اس طرح سے. تو جزم جو ہے حرکات میں نہیں آتا، بلکہ حرف کو ساکت کر دیتا ہے، روک دیتا ہے آواز کو. تو حرکت میں لانے والوں کو حرکات کہتے ہیں. تو یہ زبر زیر پیش، اس کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ حرکات. یعنی جو بھی حرف پہ آئے گا اس کو حرکت پیدا کرتا ہے، اس کی آواز کو یا اوپر لے جاتا ہے، یا نیچے، یا سامنے کی طرف. اور زبر کو کہتے ہیں فتحہ، یہاں لکھا ہوا ہے دیکھیے، زبر کو کہتے ہیں فتحہ، زیر کو کسرہ، اور پیش کو ضمہ. یہ یاد رکھیے، تجوید کے کوشچن آنسرس میں پوچھا جاتا ہے، تجوید کے قواعد میں اس کو بھی، کہ زبر کو کیا کہتے ہیں، زیر کو کیا کہتے ہیں، اور پیش کو کیا کہتے ہیں. تو فتحہ زبر کو، کسرہ زیر کو، اور ضمہ پیش کو کہتے ہیں. اور عام طور پہ اس کو لکھنے کا بھی طریقہ بتایا گیا ہے. یہاں دیکھیے آپ نیچے، لائن کے اوپر جو آتا ہے زبر ہوتا ہے، لائن کے نیچے جو آتا ہے زیر ہوتا ہے. اور اس کی مشق یہ اس میں کرائی گئی ہے. آپ اکثر ہم جانتے ہیں لائن کے اوپر آنے کا مطلب حرف کے اوپر آ رہا ہے، اور لائن کے نیچے آنے کا مطلب حرف کے نیچے لگایا جائے. جیسا کہ الف زبر آ ہے، اور الف پہ اگر زیر نیچے آ گیا تو ای ہو جائے گا، اور پیش الف پہ اگر آیا تو او ہو جائے گا، ہے نا. آ، ای، او آواز سامنے کی طرف جا رہی ہے. آ اگر زبر ہو تو اوپر جائیں گی، زیر ہے تو نیچے. تو یہ جو ہے بہت اہم چیزیں ہیں بیسک. اس کو ریپیٹ کرنے میں آپ وہ محسوس مت کیجیے، بالکل پریکٹس کریے، جھجکیے مت جتنا ہو سکے. تو زیر زبر پیش کو حرکات کہتے ہیں. زبر کو کیا کہتے ہیں؟ آپ نے پہلے میں عرض کیا، زبر کو فتحہ کہتے ہیں، اور زیر کو کسرہ، پیش کو ضمہ کہتے ہیں. اور جو جزم آتا ہے جو اس کو تو حرکات نہیں کہتے، وہ تو حرف کو ساکن کر دیتا ہے، روک دیتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ یہ کارآمد رہا آج کا بھی درس. انشاءاللہ اسی طرح ہم آگے پڑھیں گے کلاسز، اور آپ سب سے دعاؤں کی گزارش ہے. انشاءاللہ ہم لوگ دعا کا یہ سبق آج کا یہیں ختم کرتے ہیں، کیونکہ بس کچھ وقت رہ گیا ہے تھوڑا سا. اور دعا کر لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کوشش کو قبول و منظور فرمائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صدقے طفیل میں. اور اللہ سے دعا ہے کہ اس کا ثواب ہمارے والدین، بھائی بہن جو گزر چکے ہیں ان کے روحوں کو پہنچائے. اور یا اللہ ہمیں جو کوتاہی ہوئے ہیں اس کو درگزر فرما. اور ایک دعا ہے پڑھ لیں گے ختم قرآن کی. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا محمد بارک وسلم. اللہم آنس وحشتنا فی القبور. اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم وجعلہ لنا اماما ونورا وہدا ورحمہ. اللہم ذکرنا منہ ما نسینا وعلمنا منہ ما جہلنا وارزقنا تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لنا حجة یا رب العالمین.
ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم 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 زدنا اللهم ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما اللهم لا تجعلنا اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونفيض ونرجو رحمتك نخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار یا اللہ جتنے حاضرین ناظرین ہیں سب کے جائز مقاصد کو دور کر دے یا اللہ جس کو رزق کی تنگی ہے رزق کشادہ کر دے جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد سے سرفراز فرما جو مقروض ہے ان کے قرضے ادا کر دے جو بھی جس پریشانی میں ہے اللہ سب کی پریشانی کو دور کر دے خاص کر ہمارے جاننے والے جو محمد اطہر صاحب جو اس میں بہت بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں یا اللہ ان کی جو بھی جائز مقاصد کو پورا کر دے ان کی پریشانی کو دور کر دے ہمارے رشتہ داروں میں جو بھی پریشان